अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। डीपीओ मोहम्मद जफर बुज़दार की ज़ेरे सदारत डीपीओ ऑफिस में मीटिंग का इनेकाद। मीटिंग में जिले भर के एसडीपीओ एसएचओस की शिरकत हुई। मीटिंग के दौरान डीपीओ ने साबिक मीटिंग में क्राइम कंट्रोल के हवाले से जारी करदा हिदायत से मुतल्लिक फॉलो अप लिया और डीपीओ बहावलनगर ने गैर तसल्ली बख्श कारकर्दगी दिखाने वाले एसएचओस की सरजनिश की और मुनासिब हिदायत जारी की। ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात को मेरिट पर यकसो करें, मुलज़िमान की गिरफ्तारी यकीनी बनाएं। मुजरिमान, इश्तिहारी अदालती मफरूरान और टारगेट ऑफिडर्स की गिरफ्तारी यकीनी बनाई जाए। थाने के मैनुअल और ऑनलाइन रिकॉर्ड को हर सूरत अपडेट रखें। मुकदमात के अंदराज में तखीर और गैर कानूनी हरासत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जिले में अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाए जाएंगे। रुख करते हैं हासिलपुर का। यकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज शरीफ की हासिलपुर गुल हाउस आमद, कारकुनों से खिताब किया। हमजा शहबाज शरीफ ने एमपीए मोहम्मद अफजल गुल, साबिक एमपीए मोहम्मद सफदर गुल से उनके वालिद मोहम्मद असलम गुल की वफात पर फातिहा खानी की और उन्होंने कहा कि वालिदैन सरमाया हैं, जिनके हयात हैं वो कदर करें, जिनके वफात पा गए हैं अल्लाह उनको अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। 74 साल में इस तरह की अज़ियतनाक महंगाई पाकिस्तान की कौम ने न पहले कभी देखी न सुनी। हमजा शहबाज शरीफ का कारकुनान से खिताब। लोग अपने बच्चों का मुस्तकबिल सोच कर परेशान हो रहे हैं। पाकिस्तान की आवाम का ये हाल है कि मजदूर बेरोजगार है, किसान खाद के लिए परेशान है। इंशाल्लाह नवाज शरीफ शहबाज शरीफ की क़यादत में दोबारा पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामसान होगा। नया पाकिस्तान का नारा लगाकर लोगों को बेवकूफ बनाया गया। महंगाई इस कदर ज्यादा कर दी गई कि लोगों को एक वक्त की रोटी कमाना मुश्किल हो गया। नया पाकिस्तान में गरीबों को पूछे कि उनका क्या हाल हो गया है। महंगाई की वजह से लोग खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं। खुदारा पाकिस्तान के हाल पर थोड़ा तरस खाओ और मुल्क की जान छोड़ो। और लोग दोबारा ऐसी हुकूमत देखना नहीं चाहते जो गरीबों को मरने पर मजबूर कर दे। रुख करते हैं हरुनाबाद का। शाहजहां ने मुमताज की याद में ताजमहल तमीर करवाया था, लेकिन हरुनाबाद के एक छोटे से गाँव 16 में खतून ने अपने शोहर की याद में बच्चों की लाजवाल मोहब्बत में ताजमहल तमीर करवा दिया, जो दिनों में ही शोहरत की बुलंदियों तक जा पहुंचा। मजीद इस बारे में देखते हैं हरुनाबाद से हमारे नुमाइंदे अल्लाह रखा बाबर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, बरे-आज़म एशिया की पहली खतून का एजाज़ हासिल करने वाली मरियम लाज, जिसने अपने बच्चों की लाजवाल मोहब्बत और खामन मलिक कयूम की याद में अपनी सकाफत से लगाव में ताजमहल तमीर करवाकर मोहब्बत की नई दास्तान को जन्म दिया। महल का दाखिली दरवाज़ा 2 हिस्सों पर और 4 मीनारों पर मुस्तकिम है। एक और खबर शामिल करते हैं हरुनाबाद से। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक सजाद अलवी की उमर उस्मान कॉटन फैक्ट्री में सनीफा सेट इंटरनेशनल के ज़ेरे एहतमाम एक सेमिनार मुनक्किद हुआ। सेमिनार के मेहमान खुसूसी चौधरी नूरुल हसन तनवीर MNA थे। सेमिनार में साबिक सूबाई उम्मीदवार और इलाके घर के मुमताज सियासी समाजी शख्सियात मियाँ अब्दुल वाहिद चौधरी काशिफ, साबिक MPA चौधरी अरशद लीडर मियाँ हाजी अरशद, मियाँ खुरम मोमुका, मलिक शाहिद, अकील अहमद काली समेत उमायदीन ने पूरी शिरकत की और सजाद अलवी को कपास की पैदावार में इजाफे के लिए सैनिफा का इंतखाब करने पर मुबारकबाद पेश करते हुए उनकी काविशों को सराहा। सजाद अलवी का कहना था कि सैनिफा सेट इंटरनेशनल मयार के मुताबिक तैयार किया गया है।
اس سے کپاس کی فصل دگنا زیادہ پیداوار ہوگی اور سینیفا سیڈ کسانوں کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ اب بدلے گا۔ ملک سجاد علوی نے مزید کہا کہ سینیفا سیڈ ہی کسانوں کے مسائل کو باریک بینی سے دیکھے گا اور کسانوں کے استحصال محکمہ زراعت کی نااہلی کی وجہ سے بار بار کپاس کی کاشت سے اور مارکیٹ میں 2 نمبر سیٹ سے پریشان حال کسانوں کے لیے ایک امید کی کرن ہے۔ سینیفا کا انتخاب کسانوں کی پیداوار میں اضافہ ثابت ہوگا۔ گزشتہ کئی سالوں سے پانی کی کمی اور معیاری سیٹ نہ ملنے کی وجہ سے کپاس کی پیداوار میں کمی ہوتی جا رہی تھی اور کسان بھی معاشی بحران کا شکار ہو چکے تھے۔ رخ کرتے ہیں شرکپور شریف کا۔ تیز رفتار پراڈو وین الٹ گئی۔ شرکپور شریف میں موٹر وے M4 نرس ڈام کے شرکپور شریف تیز رفتار پراڈو وین ٹائر برسٹ ہونے سے الٹ گئی۔ حادثے میں گاڑی میں سوار 2 افراد جاں بحق جبکہ ایک شدید زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 1112 کی امدادی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمی ہونے والے شخص کو موقع پر طبی امداد فراہم کی۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والے شخص کا نام خرم ولد نجم خان عمر 35 سال اور نور محمد عمر 60 سال کی لاشوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر شرکپور شریف منتقل کر دیا گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو لیے چلتے ہیں سبی کی جانب۔ سبی میں ڈائریکٹر جنرل پروفیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بلوچستان نصیر احمد ناصر نے سبی میں بننے والے ویئر ہاؤس کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران ڈائریکٹر جنرل PDM نصیر احمد ناصر کا کہنا تھا کہ PDM نے ہمیشہ غریبوں کی مدد کی۔ اس سے قبل صرف ایک ویئر ہاؤس کوئٹہ میں تھا جس سے ہمیں دوسرے شہروں میں سامان پہنچانے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، مگر اب ڈویژنل سطح پر بننے والے ویئر ہاؤسز سے ہماری مشکلات میں کافی حد تک کمی آ گئی۔ سبی ویئر ہاؤس کا کام بہت جلد مکمل کیا جائے گا اور بہت ہی جلد فنکشنل بھی کیا جائے گا۔ مزید ڈائریکٹر جنرل PDM نصیر احمد ناصر نے میڈیا کو بتایا کہ ویئر ہاؤس کا کام مکمل ہوتے ہی ہم قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے تمام تر ساز و سامان سبی ویئر ہاؤس لے جائیں گے۔ اس سے سب سے بڑا فائدہ سبی کو ہوگا اور سبی ڈویژن میں کہیں بھی قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے یہاں سے سامان کی ترسیل کی جائے گی۔ اس سے قبل قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے ہمیں تمام سامان کوئٹہ سے لانا پڑتا تھا۔ خبر ہے چشتیاں سے۔ محکمہ زراعت اور AC چشتیاں نے دھڑاوالا موڑ پر گودام پر چھاپے کے دوران اسٹاک شدہ 250 بوری یوریا کھاد کی بوریاں برآمد کر لی۔ گودام کو سیل کر دیا گیا۔ ایک طرف کسان یوریا کھاد کے حصول کے لیے دربدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور، تو دوسری جانب ذخیرہ کی جانے والی یوریا کھاد کی بلیک میں فروخت دھڑلے سے جاری ہے۔ چشتیاں میں AC چشتیاں اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت کی دھڑاوالا موڑ پر ایک گودام پر کارروائی۔ دوران کارروائی 250 ذخیرہ کی گئی یوریا کھاد کی بوریاں برآمد کر لی۔ چشتیاں انتظامیہ نے گودام کو سیل کیا اور مزید کارروائی کا آغاز کر دیا۔ ذخیرہ کی جانے والی یوریا کھاد کی بوریاں چشتیاں کے گلا منڈی میں واقع ظفر ٹریڈز کی مالکیت ہے اور اسے بلیک میں فروخت کرنے کے لیے ذخیرہ کیا گیا تھا۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے۔ سید مظاہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید کی زیر نگرانی شہری حدود میں قائم غیر قانونی بھینسوں کے باڑوں کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری۔ اب تک 345 باڑوں کو خالی کروا کر سیل کیا جا چکا ہے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف 10 مقدمات بھی درج کروائے جا چکے ہیں۔ جاری آپریشن میں باڑوں کا خاتمہ کروایا گیا اور سامان کو بھی ضبط کر لیا۔ آپریشن میں میونسپل کمیٹی کے افسران، ملازمین اور پولیس کی بھاری نفری اس آپریشن میں حصہ لے رہی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید کا کہنا ہے کہ باڑوں کے خاتمے سے شہر میں سیوریج کے مسائل کافی حد تک کم ہو جائیں گے۔ شہر میں باڑوں کے خلاف آپریشن بلا تفریق جاری ہے۔ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے۔ ضلع بھر میں پتنگ بازوں اور پتنگ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ رپورٹ کریں گے گجرانوالہ سے عمران چوہان۔ جی بالکل، تھانہ گرجاک، تھانہ دھلے، تھانہ صدر گجرانوالہ، تھانہ سٹی کاموں کی، تھانہ ماڈل ٹاؤن اور تھانہ ایمن آباد پولیس کا کریک ڈاؤن۔ 17 کس ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے ہزاروں پتنگیں اور متعدد ڈوروں کی گوٹیاں برآمد۔ پتنگ فروش ملزمان دوسرے اضلاع سے پتنگیں لا کر گجرانوالہ میں سپلائی کرتے تھے۔ پتنگ بازوں اور پتنگ فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ انسانی جانوں کی حفاظت ضلعی پولیس کی اولین ذمہ داری ہے۔ پتنگ بازی جان لیوا کھیل ہے اور معصوم جانوں کا قتل عام ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے۔ عمران چوہان کی رپورٹ کے مطابق سری لنکن شہری پریانتھا کمارا قتل کیس کا معاملہ۔ پریانتھا کمارا کیس میں ملوث 88 ملزمان انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت پہنچ گئے۔ ملزمان کو 14 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر عدالت لے جایا گیا اور 81 ملزمان کو جسمانی جبکہ 7 ملزمان کو جوڈیشنل ریمانڈ مکمل ہونے پر عدالت میں پیش کیا۔ پیشی کے موقع پر پولیس کی طرف سے سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات، انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے اطراف اور سیالکوٹ روڈ پر پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی۔ رخ کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے۔ ذوالفقار چوہان کی رپورٹ کے مطابق چوہان برادری کے جمیل چوہان 21 برس کے ہو گئے۔ فیملی ممبرز اور دوستوں کی جانب سے سالگرہ سیلیبریٹ کی گئی اور کیک بھی کاٹا گیا۔
जमील चौहान की सालगिरह के मौके पर गिफ्ट और तोहफे भी पेश किए गए। खाने का बेहतरीन प्रोग्राम भी किया गया। दोस्तों की जानिब से बलोची झूमर का एहतमाम था और इस मौके पर अब्दुल्ला चौहान, अली चौहान, जुल्फकार चौहान, शहबाज खान, शहजाद खान और शाह फहद खान ने मुबारकबाद दी कि अल्लाह ताला की बारगाह में जमील चौहान की लंबी जिंदगी और खुशियों की दुआ की। और न्यूज़ की जानिब से भी जमील चौहान को सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करते हैं। खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से। गुजरांवाला में आतिशज़दगी का मामला पेश आया। धुल्ले के इलाके में लोकल पेट्रोल फिलिंग मशीन में आग लग गई। रेस्क्यू टीमों ने फायर फाइटिंग ऑपरेशन के बाद आग पर काबू पा लिया। फायर फाइटिंग ऑपरेशन में रेस्क्यू की 3 गाड़ियों ने हिस्सा लिया। आग लगने की वजह ताहाल मालूम ना हो सकी। रेस्क्यू आग पर मुकम्मल काबू पाने में मसरूफ, ताहम कूलिंग का अमल जारी है। रुख करते हैं बसीरपुर का। हक नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक एंटी करप्शन की कार्रवाई। जफर इकबाल, पटवारी हल्का बसीरपुर वगैरह तमाम करप्शन के इल्जामात दुरुस्त साबित हुए और FIR दर्ज हुई थी। अब एंटी करप्शन साहिवाल मुलजिमान के साथ सासबाज होकर तारीख पे तारीख दिए जा रहे हैं। ऐवान बाला से जल्द कार्रवाई करने की अपील और इस सारी रकम की रिकवरी करवा कर कौमी खजाने में फौरी जमा करवाने का हुक्म भी जारी किया। और एक जजमेंट पास हुई थी जिसमें महकमा रेवेन्यू के अफसरान को मुअत्तल भी किया गया कि कोई भी महकमा रेवेन्यू का ऑफिसर प्राइवेट आदमी नहीं सकता, जबकि जफर पटवारी ने एक प्राइवेट आदमी रखा है। FIR होने के बावजूद जफर पटवारी हल्का बसीरपुर में अपने ओहदे पर फाइज है। साइलिन डेली बेस पे आते हैं और पटवारी साहब दफ्तर आते ही नहीं। अवाम का मुआशी तौर पर नुकसान हो रहा है, लिहाजा हुकूमत वक्त से अपील है कि ऐसे करप्ट तरीन ऑफिसर को फिलफौर मुअत्तल किया जाए। खबर शामिल करते हैं तंगवानी से। जगजीवन राम की रिपोर्ट के मुताबिक तंगवानी के गाँव मोहम्मद अजीम बचारानी में जाफरी कबीले के 2 ग्रुपों के तसादम फायरिंग, गोली लगने से एक शख्स शदीद जख्मी। तकरार जमीन के मामले पर शुरू हुआ, जिस दिनों में कबीले के लोगों ने जदीद हथियारों से एक दूसरे पर फायर करके गोली मार दी। गोली लगने से एक शख्स पीर बख्श जाफरी जख्मी हो गए। करमपुर पुलिस जाए वक़ूए पर पहुंचकर जख्मी को करमपुर रूरल हेल्थ सेंटर पहुंचाया। जख्मी की हालत खराब होने की वजह से जख्मी को चांडाका अस्पताल लड़काना रेफर कर दिया गया। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।